बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे के साथ साथ एक तौहीन अदालत का मामला चल रहा था। आप लोगों को याद होगा कि तकरीबन 3 हफ्ते कबल हम लोगों ने दोबारा उसके ऊपर बात की थी। मेरे मद्दे मुकाबल वकील जो लाहौर के अंदर इस मामले में मुल्ज़मान की तरफ से वकालत कर रहे हैं, जो बच्ची की तरफ से भी कुछ खुद साख्ता मुकदमे दायर करते हैं और आप लोगों को नजर आते हैं डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट तरह की स्टेटमेंट्स देते हुए, अली जाफरी एडवोकेट की मैं बात कर रहा हूँ। ये बिलखसूस अली जाफरी के खिलाफ थी। इसके अंदर जो मेन मुल्ज़म रखा गया था इस तौहीन अदालत के अंदर वो अली जाफरी एडवोकेट को रखा गया था, लेकिन साथ साथ जो जुनैरा महम है उसको भी इसके अंदर मुल्ज़मा के तौर पे रखा गया था इस तौहीन अदालत के अंदर, और जो कराची के सहाफ़ी बिलाल है और उसके साथ साथ मुल्ज़म ज़हीर को भी। इन 4 लोगों को इस तौहीन अदालत के अंदर रखा गया था, बाकी लोगों को इसमें नहीं रखा गया था। ये वो तौहीन अदालत है जो आप लोगों को याद होगा कि लाहौर के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी इस मुल्ज़म ज़हीर के अहले खाना की तरफ से, इसकी भाभी, जिसके अंदर वो बच्ची की तस्वीरें लीक करने का मामला भी डिस्कस हुआ था। वहां पर हमें यह भी सुनने में आया था कि एक सहाफ़ी जो लाहौर से सहाफ़ी अहमद फराज ने यह भी शिकायत की थी कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर सवाल करने लगा तो मुझे सवाल नहीं करने दिया गया था। बड़े मनपसंद लोगों को सवालात उनके लिए गए थे, अदरवाइज जो है ना लोगों को रिस्पॉन्ड नहीं किया गया था। जो बंदा उनकी लाइन से हट के सवाल करता था उनका जवाब नहीं देते थे वो लोग। लेकिन वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक सवाल किया गया था किसी की तरफ से कि जो 21 जुलाई का फैसला है जो इकबाल कल्होड़ो साहब ने बच्ची को कराची शिफ्ट करने का फैसला दिया है, जिसको ये लोग बज़ाहिर तो पहले अपनी जीत कह रहे थे लेकिन बाद में उसको मुतनाज़े कहना शुरू कर दिया था, जिस पर अली जाफरी एडवोकेट ने बड़े तज़हीक आमेज किस्म के लहजे में यह कहा था कि वो फैसला डिस्प्यूटेड है, मुतनाज़े है, हम उसको नहीं मानते। और उसके साथ साथ सिंध हाईकोर्ट के मामले में और सिंध के छोटी अदालतों के बारे में और सिंध के इदारों के बारे में इन लोगों ने ये कहा था कि सिंध में इंसाफ नहीं मिलता, सिंध की अदालतें इंसाफ नहीं करती। बेशुमार किस्म की जो स्टेटमेंट्स दी गई थी उन अदालती हमारे जो अदालतें हैं सिंध की उनके मुतल्लिक और जो इदारे हैं सिंध के इदारे हैं उनके मुतल्लिक कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स दी गई थी जिनकी बेस पर एक तौहीन अदालत जुडिशियल कंटेम्प्ट, जिसमें आप डायरेक्टली अदालत की कंटेम्प्ट करते हैं। आप लोगों को याद होगा कि कुछ ही अरसा कबल साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के मुतल्लिक भी इस तरह की एक तौहीन अदालत प्रोसेस की गई थी। उस तौहीन अदालत के अंदर इमरान खान ने एक खातून जज के बारे में सिर्फ ये कहा था कि उसका नाम लेकर के तुमने सही फैसला नहीं किया, जिस पर उनको तौहीन अदालत का सामना करना पड़ा था और उसी जज साहबा की अदालत में जाकर माफी मांगने के बाद ही उनकी जान छूटी थी। ये एग्जैक्टली सिंध हाईकोर्ट के जज साहब की और बाकी जो मातहत अदलिया है उन तमाम की तौहीन करने वाला जो तज़हीक अमेज किस्म की गुफ्तगू की गई उससे मुतल्लिक एक जुडिशियल कंटेम्प्ट फाइल की गई थी। अब चूंकि वो जुडिशियल कंटेम्प्ट इकबाल कल्होड़ो साहब के मामले में ही फाइल की गई थी, तो इकबाल कल्होड़ो साहब के पास जब पहली दफा वो लगी तो उन्होंने ये मामला चीफ जस्टिस सिंध हाईकोर्ट को भिजवा दिया था। उन्होंने कहा था कि मैं अगर जाती तौर पर इसके ऊपर कोई स्टेटमेंट दूंगा या कोई रिमार्क्स दूंगा तो शायद ये लगेगा कि मैं जाती तौहीन के लिए बदला ले रहा हूं, इसलिए मैं चाहता हूं कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस डिसाइड करें कि ये किसके पास होना चाहिए, या खुद सुन लें या किसी और को भेज दें। लेकिन तौहीन अदालत के लिए यह भी एक असूल होता है कि जिस अदालत का मामला होता है अगर वो बेंच खुद वहां पर मौजूद है तो उसी के पास इस मामले को भेजा जाता है। काफी अरसे के बाद, तकरीबन 5 से 6 माह के अरसे के बाद, इस तौहीन अदालत को दोबारा जस्टिस इकबाल कल्होड़ो साहब के सामने फिक्स कर दिया गया था। और जब लास्ट टाइम फिक्स किया गया था तो हमने आप लोगों को बताया था इसके ऊपर समाअत हुई थी और जस्टिस इकबाल कल्होड़ो साहब ने, चूंकि वो पहली समाअत थी उससे कबल नोटिस जारी नहीं हुए थे, तो पहली दफा उसमें जस्टिस इकबाल कल्होड़ो साहब ने तमाम लोगों को तलब कर लिया था। और मैंने आप लोगों को उस दिन बताया था, शायद हुसैन साहब के साथ हम लाइव कर रहे थे, जिसमें हमने ये जिक्र किया था कि अगर तौहीन अदालत को उन्होंने एडमिट कर लिया है, नोटिस मुल्ज़मान को भेज दिए गए हैं, इन कंटेम्नर्स को जिन लोगों ने तौहीन की है इनको नोटिस भेज दिए गए हैं, तो इसका मतलब है कि अब यह मामला शुरू हो गया है। अब इस मामले के अंदर समाअत होगी और समाअत के बाद चूंकि तौहीन अदालत का कानून यह कहता है कि तौहीन करने वाला कंटेम्नर और जिस अदालत की तौहीन हुई है वो दोनों ही पार्टी होते हैं। कोई और सिर्फ इंफॉर्मेशन देता है, किसी और की खुशनुदी के लिए उस मामले को नहीं चलाया जाता। अगर अदालत सेटिस्फाई हो जाती है तो उस मामले को डिसाइड कर दिया जाता है। तो उस मामले के अंदर अदालत अगर सेटिस्फाई हो जाती है, अदालत के सामने अगर अपॉलॉजी किया जाता है, अपॉलॉजी दी जाती है, अपॉलोजाइज किया जाता है अदालत से, अदालत के सामने प्रॉपर माफीनामा अनकंडीशनल अपॉलॉजी रखी जाती है तो अदालत इस मामले को निपटा देती है। नॉर्मली हमारी तौहीन अदालत की जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं हमारे यहाँ, हमारे सिस्टम के अंदर, वहां पर अगर अदालत से माफी मांग ली जाए तो वो माफ कर देती है। और इससे कबल मैं वो एक छोटा सा इसके अंदर साथ क्लिप ऐड कर रहा हूं, ये जो मैंने
بہت پہلے کہا تھا جب یہ توہین عدالت کا مقدمہ فائل ہوا تھا, جب یہ خاص کر جوڈیشل کنٹمپٹ کا معاملہ فائل ہوا تھا, تو میں نے تب ذکر کیا تھا کہ اگر یہ معاملہ سماعت میں چلا گیا تو یہ لوگ آپ کو سندھ ہائی کورٹ میں معافیاں مانگتے نظر آئیں گے. ان لوگوں کے معافی نامے آپ کو سندھ ہائی کورٹ میں نظر آئیں گے. آپ لوگوں کے سامنے آئے گا کہ یہ لوگ سندھ ہائی کورٹ کے سامنے سرنڈر کریں گے اور کہیں گے کہ ہمیں معاف کر دیجئے, ہم سے غلطی ہو گئی. یہ جو بڑی بڑی سٹیٹمنٹس, بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے, یہ لائیو سیشنز میں بیٹھ کے, ویلاگس کے اندر بیٹھ کے یہ لوگ وہاں پر جائیں گے اور وہاں پر جا کر کہیں گے کہ ہمیں معاف کر دیا جائے, ہم سے غلطی ہو گئی, ہم دوبارہ ایسی کبھی بھی غلطی نہیں کریں گے. یہ وہ میں نے اس وقت کہا تھا. یہ ایک چھوٹا سا معمولی سا ایک کلپ ہے, یہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں, اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ میں نے کب کہا تھا. لوگ اگر اسی سندھ ہائی کورٹ کے اندر معافیاں نہ مانگیں, اسی سندھ ہائی کورٹ کے اندر اپنے معافی نامے نہ جمع کروائیں, تو پھر آپ نے مجھے کہنا ہے میں معافی نامے ان کے آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ لوگ معافی نامے مانگیں گے اور یہ بات کرتے ہیں اس توہین. اس کے بعد اب وہ ٹائم آ گیا ہے جب ان لوگوں کو طلب کیا گیا ہے. جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس کے مطابق جو نوٹسز ہیں, کیونکہ جو اس میں ایک کنٹامنر زنیرہ ہے, زنیرہ نے اپنا ایڈریس کئی جگہوں پر علی جعفری ایڈوکیٹ کے دفتر کو بھی ظاہر کیا ہوا ہے, اس لیے ان کے دفتر کا ایڈریس بھی دیا گیا ہے اس کے ایڈریس کے لیے, اور اس کے اپنے گھر کا بھی جو ایڈریس ہے وہ بھی دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ علی جعفری ایڈوکیٹ کے دفتر کا ایڈریس ہے, ظہیر کے گھر کا ہے جو وہ فرضی سے کئی طرح کے گھر بدل چکا ہے, اور اس طرح بلال جو صحافی کراچی کا اس کے بھی گھر کا ایڈریس ہے. آئی ڈونٹ نو وہ اس کا گھر ہے بھی یا نہیں, لیکن یہ ان کا ایک یہ ساری چیزوں کو دی گئی تھی. اب جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس کے مطابق جو توہین عدالت کا نوٹس ہے وہ پنجاب پہنچ چکا تھا, لاہور کے اندر آ چکا تھا. لاہور کی عدالت کے ذریعے اس نے سرو ہونا ہوتا ہے. جب ایک صوبے سے دوسرے صوبے نوٹس جاتے ہیں, ایک ضلع سے دوسرے ضلع میں بھی جاتے ہیں, تو پروسیجر تھوڑا ڈفرنٹ ہو جاتا ہے, ڈائریکٹلی نہیں بھیجا جاتا. اسی طرح جب ایک صوبے سے دوسری صوبے میں بھیجا جاتا ہے تو سندھ ہائی کورٹ نے ڈسٹرکٹ جج لاہور کے پاس بھیجا. یہاں پہ ایک جو ناظر برانچ ہوتی ہے ان کے پاس یہ ٹاسک آتا ہے, ان کا بیلف جاتا ہے اور جا کر نوٹسز کو ریسیو کرواتا ہے. اس نوٹس کو باقاعدہ طور پر علی جعفری ایڈوکیٹ کے دفتر میں ریسیو کروا دیا گیا ہے. امجد نامی شخص ہیں جنہوں نے ریسیونگ دی ہے, اور زنیرہ اور علی جعفری کی حد تک یہ نوٹسز جو ہیں وہ ریسیو کر لیے جا چکے ہیں. اب کل جو سماعت ہونے جا رہی ہے, یا تو وہ اس میں اپنی ریپریزنٹیشن کسی کے ذریعے فائل کریں گے اور اس کے بعد معافی کے لیے کوئی ٹائم ڈیسائیڈ کریں گے کہ جب انہوں نے جا کر باضابطہ طور پر عدالت کے سامنے خود کو سرنڈر کرنا ہے, منت ترلا کرنا ہے اور معافی مانگنی ہے. اور جب وہ معافی کا ٹائم آئے گا, کل کی جو سماعت ہوگی اس سے آپ کو واضح ہو جائے گا کہ کب وہ معافی کا ٹائم ہوگا, تو وہ بھی ہم آپ لوگوں کو اپڈیٹ کریں گے. ان کا وہ معافی نامہ جو اگر جمع کروایا جائے گا تو وہ بھی کیٹیگوریکلی وہی معافی نامہ بھی ہم آپ عوام تک ضرور پہنچائیں گے. دوسری طرف جو ٹرائل کورٹ کے اندر معاملات چل رہے تھے, جس کے اندر ملزمہ نور منیر کی ضمانت کا معاملہ تھا, ملزمان نکاح خان تھا اور گواہ تھا اصغر علی اور غلام مصطفیٰ, ان کی بریت کی اپلیکیشنز تھیں, اس پر بھی آج سماعت ہونی تھی. لیکن آج جج الیاس میمن صاحب جو ہیں وہ ان کی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے انہوں نے آج چھٹی کر لی, جس کی وجہ سے اس کے اوپر آج سماعت نہیں ہو سکی. کچھ لوگ کہہ رہے تھے وہ شاید معاملات کو یکجا کر دیا گیا, تو معاملات کو یکجا کوئی آرڈر کے ذریعے نہیں کیا گیا, بلکہ اب یہ معاملے کو بھی جو ٹرائل کورٹ کے اندر دوسرا معاملہ فکس ہے جو فرد جرم عائد کرنے کے لیے 27 فروری کے لیے ہے, اس معاملے کو بھی 27 فروری تک ایڈجرن کر دیا گیا ہے جج صاحب کی نان اویلیبلٹی کی وجہ سے. رپورٹرلی جج صاحب بیمار تھے, جس کی وجہ سے وہ آج عدالت کو اٹینڈ نہیں کر سکے. اس میں بھی فردر جو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو مہدی کاظمی کا تضحیک امیز گفتگو والا مقدمہ تھا, جو ڈیفامیشن کا سوٹ تھا, 15 کروڑ کے ہرجانے کا کیس تھا, وہ بھی جیسے ہی اس کی دوبارہ سماعت ہوگی اس کے اوپر بھی ہم آپ لوگوں کو ضرور اپڈیٹ کریں گے. 18 فروری کو لاہور کے اندر بھی سماعت ہے, اس کے معاملے میں بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے. تب تک اجازت دیجیے, بہت شکریہ, السلام علیکم.